अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो दरअसल मैं मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब के अक़वाल को पढ़कर आप तक पहुंचाने के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये अक़वाल मैं कोट करूँगा किताब तजलियात हिकमत, जिसके मुअल्लिफ़ आयतुल्लाह सैयद असग़र नाज़िम ज़ादा क़ुमी साहब हैं और इसका उर्दू तर्जुमा सैयद क़मर अब्बास साहब ने किया है। इस किताब में मौला अली के मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर मुंतख़ब कलिमात हैं और वो मौज़ूआत जो हैं हमारी रोज़ाना की ज़िंदगी से मुताल्लिक़ हैं और अक़ायद से मुताल्लिक़ हैं, दीन से मुताल्लिक़ हैं। जिस टॉपिक का मैं अभी सिलेक्शन कर रहा हूँ वो है तकब्बुर। तकब्बुर हम देख रहे हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कि हर शख्स किसी न किसी किस्म के तकब्बुर में फंसा हुआ है या उसका शिकार हुआ है और उसकी वजह से इंसानों के अमाल यकीनी तौर पर ज़ाया होते हैं, क्योंकि तकब्बुर रसूल की सीरत में हमें कहीं नज़र नहीं आता और बल्कि वो मुस्तक़िल हमें तकब्बुर से, गुरूर से, फ़ख्र मुबाहत से बचने की तलक़ीन और ताकीद करते रहे। तकब्बुर बहुत किस्मों के देखने में आते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। नंबर एक तो ये कि किसी के पास थोड़ी ज़्यादा क्वालिफ़िकेशन एजुकेशन आ जाए तो वो अपने से कम एजुकेशन वाले को कमतर और हक़ीर समझने लगता है। किसी के पास दौलत आ जाए तो वो अपने से कम दौलत वाले को हक़ीर समझने लगता है और उससे बदतमीज़ी से बात करता है या उसको झड़क देता है या उससे बुरी अंदाज से बद अखलाक़ी से पेश आता है। फिर हम देखते हैं किसी का स्टेटस बुलंद हो जाए तो वो अपने से कम स्टेटस वाले को बुरा समझता है, उसको हक़ीर समझता है, उसका इस्तेहसाल करता है। तो बस उसी हवाले से तकब्बुर के हवाले से जो अक़वाल मौला अली के इस किताब में हैं वो मैं एक एक करके पढ़ता रहूँगा और इस तरीक़े से ये अक़वाल जो हैं बहुत सारे अफराद, बहुत सारे लोग जो इस वीडियो की तवस्सुत से उससे मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। तो मैं शुरू करता हूँ। पहला कौल जो इसमें लिखा है वो है कि हिर्स व तकब्बुर और हसद गुनाहों में डूब जाने का बाइस बन जाते हैं। तीन चीज़ें बताई कि जो किस चीज़ का बाइस बन जाते हैं गुनाहों में डूब जाने का। वो है हिर्स यानी लालच, तकब्बुर और हसद, किसी से हसद करना। नंबर दो, अपने फ़ख्र को गिरा दो, तकब्बुर को तबाह कर डालो और अपनी कब्र को याद रखो। ज़ाहिर है कि जो शख्स अपनी कब्र को याद रखेगा, अपनी मौत को याद रखेगा, वही कब्र के बाद जो एग्ज़ाम होगा फ़ाइनल, उसमें पास होने के लिए तैयारी करेगा, अपनी ज़िंदगी के एग्ज़ाम को अच्छे से अच्छा तौर पर गुजारने की कोशिश करेगा। नंबर तीन, मुझे उस मुतकब्बिर पर ताज्जुब होता है। मुतकब्बिर यानी गुरूर करने वाला। मुझे उस मुतकब्बिर पर ताज्जुब होता है जो कल नुतफ़ा था यानी क़तरा था और कल फिर मुर्दार हो जाएगा, कल फिर मर जाएगा। नंबर चार, इंसान का ख़ुद अपने आप को बड़ा समझना उसके अक़ल के हासिदों में से एक है। नंबर पाँच, मैं इसलिए स्किप कर रहा हूँ कि इसमें एक अरबी का लफ्ज़ है जिसका प्रोनाउंसिएशन शायद मैं सही ना कर सकूँ। नंबर छः, ख़ुद पसंदी दौलत में इजाफे को रोक देती है। जो शख्स अपने आप को पसंद करने लगता है, ज़ाहिर है कि बद अखलाक़ी उसमें शामिल हो जाती है और लोग बद अखलाक़ को कभी पसंद नहीं करते। तो उसके जितने भी ज़राए होंगे उसकी दौलत बनने के लिए, उसके पैसे बनने के लिए, वो ख़त्म होते चले आएंगे। तो ख़ुद पसंदी दौलत में इजाफे को रोक देती है। नंबर सात, ख़ुद पसंदी से ज़्यादा कोई तन्हाई वहशत ज़्यादा करने वाली नहीं है। नंबर आठ, जान लो कि ख़ुद बीनी दुरुस्तगी की ज़िद और अक़लों की आफत है। ख़ुद बीनी यानी वही तकब्बुर, दुरुस्तगी की ज़िद यानी इम्प्रूवमेंट की का ऑपोजिट हो जाएगी। दुरुस्तगी यानी इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकेंगे आप अपने अंदर, और अक़लों की आफत भी है। नंबर नौ, अल्लाह के हुजूर तकब्बुर के असरात से पनाह मांगो जिस तरह तुम उससे ज़माने की सख्तियों से पनाह मांगते हो। अगर अल्लाह अपने बंदों में से किसी को तकब्बुर की इजाज़त देता भी तो अपने ख़ास बंदों और अम्बिया को ज़रूर देता, लेकिन खुदा ने इन सब के लिए तकब्बुर को नापसंद किया है और उनके लिए तवाज़ो को पसंद किया है। तवाज़ो यानी मुनकसरुल मिजाजी और गुरूर की ज़िद। नंबर 10, जो लोगों से तकब्बुर करता है वो ज़लील हो जाता है। नंबर 11, तकब्बुर के साथ कोई तारीफ़ नहीं है, उसके साथ कोई तारीफ़ हो ही नहीं सकती तकब्बुर के साथ। नंबर 12, इंसान का ख़ुदबीनी में मुब्तला होना उसकी अक्ल की कमज़ोरी की दलील है। अगर कोई शख्स तकब्बुर कर रहा है तो
وہ اس کی عقل کی کمزوری کی دلیل ہے، یعنی وہ بیوقوف ہے۔ نمبر 13، یہ تم نے ضرور دیکھا ہوگا کہ کوئی اپنے سے نیچے والوں کے ساتھ جتنا تکبر کرتا ہے اتنا ہی اپنے سے اوپر والوں کے سامنے منکسر و فروتن ہو جاتا ہے۔ یہ بات ہم روزمرہ کے مشاہدے میں دیکھتے ہیں، بہت سارے ایسے ہمارے جاننے والے دوست احباب رشتہ دار، یا ہم آفس میں کبھی وزٹ کریں کبھی دیکھیں تو وہ لوگ جو اپنے چپراسی سے اپنے سے کمتر سے بری طرح پیش آتے ہیں، جبکہ ان کا باس آ جائے تو اس کے سامنے بہت نائس ہو جائیں گے، بہت اچھے ہو جائیں گے۔ نمبر 14، اصلاح کے لیے سب سے مشکل عیب تکبر و جھگڑا ہے، یعنی اگر کسی کی اصلاح کرنا چاہیں، کسی کی بہتری کی بات کرنا چاہیں ہم، تو وہ اس وقت تک ممکن ہی نہیں ہوگی جب تک کہ وہ اپنا تکبر نہ چھوڑے اور جھگڑا کرنے کی عادت کو ختم نہ کرے۔ نمبر 15، اپنے محاسن کو فخر و مباحات کے ذریعے ختم نہ کرو۔ محاسن یعنی اپنی گڈ کوالٹیز کو، اپنی اچھی خوبیوں کو جو تمہارے اندر موجود ہیں ان کو فخر و مباحات کے ذریعے ختم نہ کرو۔ یہ تھا نمبر 15۔ نمبر 16 سنیے کہ 3 چیزیں ہلاک کر دینے والی ہیں۔ وہ 3 چیزیں کون سی ہیں؟ نمبر 1، پہلی چیز تکبر، جس نے ابلیس کو اپنے مرتبے سے گرا دیا۔ نمبر 2، حرص یعنی لالچ، جس نے آدم کو جنت سے نکلوا دیا۔ اور حسد، جیلسی، یعنی جس نے آدم کے بیٹے کو اپنے بھائی کے قتل پر آمادہ کیا۔ تو 3 چیزیں ہلاک کر دینے والی ہیں، تکبر یعنی ایروگنس یا پراؤڈ کہہ لیں آپ، حرص یعنی گریڈ لالچ، اور حسد یعنی جیلسی جو ہے، یہ 3 چیزیں ہلاک کر دینے والی ہیں۔ نمبر 17، فخر و تکبر قاتل زہروں کی طرح دلوں میں سرایت کرتا ہے۔ نمبر 18، شرف و بزرگی کی آفت تکبر ہے، یعنی اگر کوئی شخص کسی شخص کے پاس شرف ہے، بزرگی ہے، اور اگر وہ تکبر بھی کر رہا ہے تو وہ اس کے لیے آفت ہے، وہ ختم ہو جائے گی، اس کا وہ شرف و بزرگی دونوں ختم ہو جائے گا۔ نمبر 19، پست آدمی کا تکبر اس کی اہانت کا باعث ہوتا ہے۔ اہانت یعنی اس کی ذلت کا باعث ہوتا ہے۔ نمبر 20، بدترین تکبر انسان کا اپنے رشتہ داروں اور اپنے ہی جیسے لوگوں سے تکبر کرنا ہے۔ اگر اپنے رشتہ داروں سے یا اپنے ہی لیول کے لوگوں سے آپ تکبر کرنے لگیں تو وہ بدترین تکبر کی کیٹیگری میں آئے گا۔ تکبر کی بھی ظاہر قسمیں ہیں، بدترین تکبر اور شاید اس سے تھوڑا بہتر تکبر، یا لیکن بدترین یعنی سب سے برا تکبر یہی ہوگا۔ نمبر 21، جو تکبر و اسراف کا لبادہ اوڑھ لیتا ہے وہ خلعت فضیلت و شرف کو اتار پھینکتا ہے۔ مفہوم دوبارہ وہی ہے اس بات کا کہ جو بھی غرور کرنے لگے تو اس کی فضیلت اور اس کا شرف جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، وہ باقی نہ رہے گا۔ نمبر 22، تکبر صرف پست و گمنام لوگ ہی کیا کرتے ہیں۔ اب یہ تمام اقوال ایسے ہیں کہ ان پہ ظاہر ہے کہ سائیکالوجسٹ ہو گئے یا سوشالوجسٹ ہو گئے وہ اس پر ریسرچ کر سکتے ہیں، فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں مزید۔ میرا کام صرف یہ ہے کہ میں آپ تک کنوے کر دوں اپنے اقوال کو۔ نمبر 23، جو تکبر کرتا ہے وہ علم حاصل نہیں کر سکتا۔ اب اس جملے میں ظاہر ہے کہ دو ٹوک بات ہے کہ جو تکبر کرتا ہے وہ علم حاصل نہیں کر سکتا، وہ علم حاصل نہیں کر سکتا۔ تو اب تکبر ہم مولا علی کے اقوال کے ذریعے محسوس کر سکتے ہیں کہ تکبر کتنی بری چیز ہے، کتنی بری عادت ہے، اور ہمارے مسلمان معاشروں میں ہم یہ چیز روز مرہ کی زندگی میں دیکھنے کا مشاہدہ کرتے رہتے ہیں۔ مطلب روزانہ ہمیں اس قسم کے لوگ ملتے ہیں جو ذرا ذرا اس بات پہ تکبر کر رہے ہوتے ہیں، اپنے گھمنڈ اور فخر و غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی تھوڑی سی کوالٹیز ان میں زیادہ کہ آ جائیں، بڑھ جائیں، تو وہ دوسروں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ، یا جو لوگ ان سے کمتر ہیں پیسے میں، اسٹیٹس میں، یا کسی بھی قسم کی کوالٹی میں، تو وہ ان سے حقیرانہ انداز میں پیش آنے لگتے ہیں اور ان کی اہانت کرتے ہیں، ذلت کرتے ہیں۔ لیکن سیرت رسول میں، سیرت ائمہ میں، حضرت علی کی زندگی میں ہمیں کبھی یہ نظر نہیں آیا کہ انہوں نے کبھی کسی کی اہانت کی اور ذلت کی، اور صرف اس وجہ سے کہ ان کے پاس زیادہ فضیلتیں تھیں، ان کے پاس زیادہ پیسہ تھا، ان کے پاس زیادہ اسٹیٹس ان کا ہائی تھا۔ خدا کے بعد اگر کوئی تھا تو رسول خدا تھے، اور رسول خدا کے بعد حضرت علی تھے، اور پھر ائمہ کرام کا سلسلہ۔ لیکن انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ غرور اور تکبر کا مظاہرہ نہیں کیا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سلسلہ پسند آئے گا۔ کسی بھی قسم کی بات آپ کو کرنا چاہیں تو سجیشنز آپ پلیز ضرور دیجیے، انشاءاللہ پھر یہ آپ سے رابطہ رہے گا، آپ کو کامنٹس ضرور پیش کرتے رہیے۔ شکریہ۔